24 नवंबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मार्च। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारवां निकला। आपको क्योंकि मैंने तमाम कवरेज की और मैं आपके सामने तमाम हकाइक रखूंगा कि कहां से कौन लोग शामिल हुए, किसने वहां किरदार अदा किया, किसने मार के अबूर किए, किसने कंटेनर साइड पे किए। डी चौक तक 8:52 पर फायरिंग स्टार्ट होती है, ऑपरेशन स्टार्ट होता है। तब तक वहां कौन मौजूद था, कौन ऐसा नौजवान था या कौन सा ऐसा तहरीक इंसाफ का रहनुमा था जो फ्रंट लीड पर रहा, और कौन से ऐसे लोग थे जो नहीं आए। तमाम चीजें, क्योंकि तहरीक इंसाफ के लोग स्पेशली ये जानना चाहते हैं, तो मैं ये बात करूंगा और मैं ये वो बात करूंगा जो मैंने देखा। कुछ चीजें ऐसी हो सकती हैं जो मैंने नहीं देखी होंगी, लेकिन मैं आपको वो चीजें बताऊंगा जो मैंने देखी, और उसके बाद फैसला आपने करना है। उसके बाद ये सोचना आपने है कि आपने क्या करना है। 24 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लॉन्ग मार्च फाइनल कॉल थी। खैबर पख्तूनख्वा से 2 काफिले निकलने थे। एक खैबर पख्तूनख्वा पेशावर रीजन से, मतलब पेशावर से काफिला निकलना था, और एक साउथ की तरफ से सी पैक के जरिए काफिला आना था। उससे पहले ये डायरेक्शन दी गई थी कि हर उम्मीदवार 5,000 सूबाई असम्बली का और कौमी असम्बली का हर उम्मीदवार 10,000 लोगों को लेकर पहुंचेगा। और ये जो डायरेक्शन थी ये खैबर पख्तूनख्वा के लिए भी थी, और यही डायरेक्शन पंजाब के लिए भी थी। सिंध और बलोचिस्तान के लिए नहीं थी, क्योंकि वो दूर दराज हो जाता है, उनका आना मुश्किल होता है। तो पंजाब का क्या किरदार रहा, ये बहुत अहम है, जो मैं आपके सामने रखूंगा, क्योंकि मैंने देखा है कि पंजाब का क्या किरदार रहा है और खैबर पख्तूनख्वा का किरदार क्या रहा है। ये तमाम चीजें आपके सामने रखते हैं। बुशरा बीबी ने खिताब किया था उससे पहले तमाम उम्मीदवारों को बुला के, और कहा था, इमरान खान का मैसेज दिया था कि इस टाइम तहरीक इंसाफ का भी फैसला होगा। फैसला तो होगा, फाइनल कॉल का फैसला होगा, पाकिस्तान का फैसला होगा, इमरान खान का फैसला होगा, लेकिन इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ का फैसला होगा। और ये फैसला होगा कि किसने तहरीक इंसाफ में रहना है, किसने नहीं रहना। अब जो चेक एंड बैलेंस होता है, जो अकाउंटेबिलिटी होती है, तहरीक इंसाफ इस पे अब क्या रद्दमल देती है, तहरीक इंसाफ ने किस तरह चेक एंड बैलेंस किया, तहरीक इंसाफ ने किस तरह ये चेक किया कि कौन लोग आए, कितनी तादाद में आए, किस तरह पहुंचे। ये चीजें तहरीक इंसाफ को, या जो कमेटीज बनी थी, क्योंकि ये कहा गया था कमेटीज बन चुकी हैं जिन्होंने ये फैसला करना है, उनको ये चीजें पता है, वो कौन सी चीजें सामने रखते हैं, ये देखा जाएगा। इमरान खान का ये पैगाम था कि तहरीक इंसाफ का फैसला होगा। वकला का क्या किरदार था, ये भी आपको बताना बहुत जरूरी है, क्योंकि करोड़ों रुपए लिए गए वकला की तरफ से। इसके अलावा वकला तहरीक की बात की जाती थी, किसानों का क्या किरदार था, हर आम बंदे का क्या किरदार था। तमाम चीजें आपके सामने रखूंगा, क्योंकि ये चीजें बहुत ही अहम चीजें हैं, और ये वो चीजें हैं जो हर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को ये चीजें पता होनी चाहिए। काफिला निकलता है पेशावर से। पेशावर से जितने भी उम्मीदवार हैं, पेशावर से अली जमान हो जाएं, हैबर एजेंसी के उम्मीदवार हो जाएं, सुहेल अफरीदी हो जाएं, अब्दुल गनी अफरीदी हो जाएं, मीना खान हो जाएं, चौधरी आसिफ हो जाएं, जितने भी उम्मीदवार हैं पेशावर रीजन के, सबकी पार्टिसिपेशन बहुत ही जबरदस्त थी। हर एक ने एक दूसरे से बढ़ के पार्टिसिपेशन की, लोगों को साथ लेकर आए, मुकम्मल तैयारी के साथ आए। इवन के जो लोगों का हौसला था बहुत ज्यादा था। पेशावर टूल प्लाजा पे तकरीबन 3 बज जाते हैं, क्योंकि इतने लोग इकट्ठे हो रहे थे, इतने काफिले आ रहे थे कि टाइम बहुत ज्यादा हो गया। सो स्वाबी तक पहुंचने तक किस तरह हुआ, काफिला निकलता है पेशावर से। जब पेशावर से निकलता है, जो पहला इस्तकबाल होता है चरसद्दा इंटरचेंज पे, बहुत ही शानदार इस्तकबाल होता है चरसद्दा इंटरचेंज पे, और एक बहुत बड़ा काफिला इस काफिले के साथ शामिल होता है। और मैंने जो देखा, वहां सबसे ज्यादा जो गाड़ियां थी, वहां एक सूबाई असम्बली के उम्मीदवार हैं इफ्तिखार जान, उनकी गाड़ियां सबसे ज्यादा उस काफिले में शामिल हुई। और फिर उसके बाद नौशहरा आ जाता है। नौशहरा से शाहद, जो वहां से MNA है, मियां उमर काका हिल, इसके अलावा अदरीस हटक, इनके लोग काफी तादाद में उस काफिले में शामिल होते हैं। और ये काफिला आगे बढ़ता जाता है। फिर आगे स्वात इंटरचेंज आ जाता है। स्वात से डॉक्टर अमजद, इसके अलावा वहां से जो मेयर हैं शाहिद खान, उनके साथ बहुत से लोग थे। इसके अलावा स्वात इंटरचेंज में ये 2 नाम थे जिनकी मैंने ज्यादा गाड़ियां देखी, और नाम हो सकते हैं, लेकिन इन लोगों की पार्टिसिपेशन बैनर्स के जरिए, लोगों के जरिए नजर आ रही थी। सो स्वात इंटरचेंज क्रॉस किया जाता है, और जब स्वात इंटरचेंज क्रॉस कर रहे थे तो तकरीबन मगरिब का टाइम हो गया था। स्वाबी इंटरचेंज पे पहुंचते हैं, वहां मुनेर के काफिले पहुंचे होते हैं। फहर जान, उनकी गाड़ियां बहुत ज्यादा नजर आई, उनकी पार्टिसिपेशन अच्छी थी। सो स्वाबी में पहुंच के हताब होते हैं। स्वाबी पहुंच के तमाम जो
یہاں تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے قائدین تھے وہ خطاب کرتے ہیں۔ اس سچویشن تک پنجاب میں کیا چل رہا تھا؟ پنجاب میں اس دفعہ حقیقتاً فرمائشی گرفتاریاں ہوئی ہیں، پنجاب کے لوگ نہیں نکلے۔ پنجاب کے لوگوں کو کہا گیا تھا کہ آپ نے پولیس کو خود عبور کرنا ہے، آپ نے 5-5 ہزار بندے لے کر آنے ہیں، ایک حلقے سے اگر 5,000 لے کر نکلیں گے آپ کو 50 پولیس والے کسی صورت نہیں روک سکتے۔ لیکن پنجاب کے کسی بھی حلقے سے کوئی پارٹیسپیشن نہیں ہوئی سوائے 2 حلقوں کے۔ میں پارٹیسپیشن کی بات کر رہا ہوں لوگوں کے ساتھ۔ سو یہ وہ 2 حلقے کون سے ہیں یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سو یہ جب قافلہ کراس ہوتا ہے یہاں سے تو آگے اٹک کی حدود، سوابی سے آگے اٹک کی حدود سٹارٹ ہو جاتی ہے، اور صبح سے وہاں ایمان طاہر صادق اپنے اٹک کے لوگوں کے ساتھ وہاں موجود رہیں۔ ایک کثیر تعداد میں اٹک کے لوگ تھے، ڈی پی او اٹک کی دھمکیوں کے باوجود وہاں ایک کثیر تعداد میں اٹک کے لوگ تھے۔ تو وہاں رات کو وہ قافلہ پہنچتا ہے تو بڑا شاندار استقبال ان کی طرف سے کیا جاتا ہے۔ ایک جو لوگوں کے ساتھ جس نے شمولیت کی، جن کے ساتھ لوگ ایک کثیر تعداد میں موجود تھے، میں بھی یہ ٹارگٹ کمپلیٹ نہ ہو لیکن ایک کثیر تعداد میں لوگ موجود تھے، وہ ایک ایمان طاہر صادق ہے۔ دوسرے کون ہے میں آپ کو اس قافلے کی طرف آتا ہوں تو بتاتا ہوں۔ سو اٹک کراس کیا جاتا ہے، جب اٹک کراس کیا جاتا ہے تو پہلا مارکا اٹک پل کا آ جاتا ہے۔ اٹک پل کے پہلے مارکے پہ شدید سیلنگ ہوتی ہے، وہاں جو نوجوان لڑتے ہوئے مجھے دکھائی دیے ان میں سہیل افریدی ہیں، مینا خان ہیں، یوسف خان ایم این اے ہیں، شاہ احد ہیں، شفیع جان ہیں، افتخار جان ہیں، یہ وہ تمام لوگ ہیں جو مجھے وہاں لڑتے ہوئے دکھائی دیے۔ عبدالغنی افریدی ہیں، یہ تمام لوگ پہلے مارکے میں انہوں نے تقریباً پہلے مارکے میں کافی ٹائم لگا، اور وہاں ایک بہت بیوقوفی بھی ہو گئی تحریک انصاف کے لوگوں سے۔ وہ جو پنکھا ساتھ لے کر جا رہے تھے وہ پنکھا الٹی سائڈ پہ چل گیا، اور جب پنکھا الٹی سائڈ پہ چلا تو سارے دھواں اس طرف آ گیا اور لوگ بہت ڈسٹرب ہوئے۔ پھر اس کے بعد اس پنکھے کو بند کر دیا گیا، اور اس کے بعد تقریباً 1 گھنٹے بعد وہ جو مارکا تھا وہ فتح کر لیا گیا یا اسے عبور کر لیا گیا۔ میں نے آپ کو نام بتا دیے جنہوں نے وہاں فائٹ کی۔ وہاں کنٹینرز کو سائڈ پہ کیا گیا، پولیس اپنا بہت سا سامان چھوڑ کر بھاگ گئی، اور ایون کہ کچھ پولیس والے پکڑے گئے، اور ان پولیس والوں کو باحفاظت خیبر پختونخوا کے جو سی ایم ہیں علی امین گنڈا پور، ان کی گاڑی میں بٹھا دیا گیا تاکہ کارکنان بہت جذباتی تھے انہیں کوئی نقصان نہ پہنچے۔ یہ طرز عمل تھا تحریک انصاف کے لوگوں کا۔ تو وہ اٹک کا پل کراس کیا جاتا ہے، آگے پہنچتے ہیں تو آگے جا کے یہ ریسٹ کرتے ہیں یا سو جاتے ہیں، کارکنان لیٹ جاتے ہیں کیونکہ سونے کا خاص انتظام نہیں تھا، ریسٹ کیا جاتا ہے اور پھر صبح اٹھ کے فریش ہو کے وہاں سے نکلا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں جب یہ کراس کیا جاتا ہے اٹک تو آگے ہری پور انٹرچینج آ جاتا ہے، جو ہزارہ کا انٹرچینج ہے، جس میں ایبٹ آباد آ جاتا ہے، جس میں مانسرا آ جاتا ہے، جس میں ہری پور آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آگے چترال کے قافلے آ جاتے ہیں، گلگت کا بھی قافلہ تھا جو اس میں شامل تھا۔ لیکن ہری پور انٹرچینج پہ جو لڑتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں ان میں لوگوں نے بہت اس شخص پہ تنقید کی ہے، عمر ایوب خان صاحب۔ عمر ایوب خان صاحب کو خود دیکھا گیا، یہ ہری پور کے لوگ، ہزارہ کے لوگ، آپ ان سے کنفرم بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کمال سلیم سواتی ہوتے ہیں جو وہاں لڑتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ بابر سلیم سواتی جو خیبر پختونخوا کے جو خیبر پختونخوا کی اسمبلی ہے اس کے جو سپیکر ہیں بابر سلیم سواتی، وہ بھی اس میں موجود ہوتے ہیں۔ تو یہ قافلہ آگے بڑھتا جاتا ہے۔ اب آ جاتا ہے کٹی پہاڑی کا مقام، جو بہت مشکل مقام سمجھا جاتا ہے، جس پہاڑی پہ دعوے کیے گئے تھے ڈی پی او اٹک کی طرف سے اور بہت لوگوں کی طرف سے کہ یہ کراس نہیں کرنے دیں گے۔ کٹی پہاڑی کے مقام کو کراس کرنے میں صرف اور صرف 1.5 گھنٹہ لگا۔ پہلے تحریک انصاف یہ سمجھ رہی تھی کہ 6-7 گھنٹے لگ جائیں گے، لیکن صرف اور صرف 1.5 گھنٹہ لگا۔ 1.5 گھنٹے میں تحریک انصاف نے کٹی پہاڑی کا مقام بھی کراس کر لیا، پولیس کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ اب میں آپ کو کٹی پہاڑی کے مقام کی صورتحال بتاتا ہوں۔ اس طرح دونوں سائڈوں پہ پہاڑ تھے، ایک طرف سے مینا خان اپنے ساتھیوں کے ساتھ جاتے ہیں، ایک طرف سے سہیل افریدی اپنے ساتھیوں کے ساتھ جاتے ہیں۔ ان میں ساتھ یوسف خان ہوتے ہیں، گل ظفر خان ہوتے ہیں جو کٹی پہاڑی میں، اس کے علاوہ ڈاکٹر شفقت ایاز ہوتے ہیں۔ یہ وہ تمام لوگ ہوتے ہیں جو کٹی پہاڑی کے مقام پہ جن کو میں نے دیکھا، اور کچھ ایسے تحریک انصاف کے ایم پیز ہو سکتے ہیں جن کا نام میں نہیں جانتا لیکن وہ وہاں موجود ہوں، لیکن ان کو میں بائی فیس جانتا ہوں، بائی نیم جانتا ہوں۔ تو یہ وہاں پر موجود تھے اور انہوں نے وہاں بھرپور کوشش کی اپنے ورکرز کے ساتھ اس پہاڑی کو کراس کرنے میں۔ وہاں فائٹ ہوئی، پولیس تقریباً 35 پولیس والوں کو وہاں پکڑ لیا گیا اور پھر بعد میں ان کو چھوڑ دیا گیا، اور وہ ویڈیوز بھی ہیں جب ان کو چھوڑا جا رہا تھا کہ آپ چلے جائیں یہاں سے۔
35 पुलिस वालों को पकड़ा गया। मतलब तहरीक इंसाफ के कारकुनान का तो ये रवैया था कि अगर कोई पुलिस वाला पकड़ा जाता था तो उसे उसका सामान ले लेते थे और उसको कहते थे जाएं अब यहाँ से। और उनको तहरीक इंसाफ के MPA, तहरीक इंसाफ की सिक्योरिटी, जो यूथ विंग के नौजवान थे वो उनको रेस्क्यू करते थे। इवन के 2 पुलिस वालों को तो कंटेनर के अंदर बिठाया गया, जिनको मैंने कंटेनर के अंदर देखा। सो वो अटक पहाड़ी भी क्रॉस कर ली जाती है। जब अटक पहाड़ी क्रॉस की जाती है तो काफिला अपने अरूज पे होता है, जहां तक कई किलोमीटर तक काफिला होता है जो स्पीड से आगे बढ़ रहा होता है। अली अमीन गंडापुर मौजूद होते हैं, बुशरा बीबी मौजूद होती हैं, जगह जगह पे हर पुल, जो पुल आता था उस पुल पे, फतेह जंग का हो या बातर का हो, कोई भी पुल आता था उस पुल पे इस्तकबाल होता था इस काफिले का। ये काफिला रात के वक्त पहुंचता है मोटरवे टूल प्लाजा पे। मोटरवे टूल प्लाजा से पहले जो इंटरचेंज आता है सीपैक का, सीपैक के इंटरचेंज पे वहां मौजूद थे शाहिद हटक। अब मैं साउथ रीजन की तरफ आता हूं, क्योंकि ये काफिला था मोटरवे का। जो साउथ रीजन का काफिला आ रहा था वो आ रहा था सीपैक से। सीपैक का जो काफिला था उसमें शाहिद हटक साहब मौजूद होते हैं, जो फ्रंट लाइन पे, बिल्कुल फ्रंट लाइन पे लड़ते हुए दिखाई देते हैं। वहां एक मैंने आपको बताया जो पार्टिसिपेशन थी पंजाब की, वो इमाम ताहिर सादिक की थी। दूसरी पार्टिसिपेशन जो सबसे ज्यादा थी वो उमैर न्याजी की थी। उमैर न्याजी की पार्टिसिपेशन बहुत जबरदस्त रही, और साथ जमाल अहसन खान न्याजी, उनके भी एक कसीर तादाद में कारकुनान मौजूद थे जो इमरान खान के हल्के से MNA हैं। और वहां के तमाम MPS, उनके भी मतलब पूरे मियां वाली की पार्टिसिपेशन बहुत अच्छी थी। उमैर न्याजी भी वहां फ्रंट लाइन पे रहे। इसके अलावा दाऊद शाह काकर जो बलोचिस्तान से आए थे, सलारहन काकर, वो भी फ्रंट लाइन पे थे। इसके अलावा मजीद न्याजी वो भी फ्रंट लाइन पे लड़ते रहे सीपैक के काफिले में। इसके अलावा जो उमर उमीन साहब जो अली अमीन के भाई हैं वो भी वहां मौजूद थे। लेकिन जो वहां सबसे ज्यादा किरदार देखा गया उस सीपैक के काफिले में, हाँ, वहां लकी मरवत से उनके भाई भी थे, लेकिन शेर अफजल मरवत, क्योंकि उनको इस्लामाबाद की जिम्मेदारी दी गई थी, इस वजह से उनकी उस काफिले में उस तरह पार्टिसिपेशन नहीं थी। तो जो शाहिद हटक साहब है, आप वीडियोस में देख सकते हैं, वो वहां फ्रंट लाइन पे लड़ते रहे, साथ बलोचिस्तान के नौजवान थे। तो जो सीपैक का काफिला आ रहा था वो क्रॉस करता आया और यहाँ आके मोटरवे टूल प्लाजा के बिल्कुल पीछे आके ये दोनों काफिले मिल गए और मोटरवे टूल प्लाजा क्रॉस किया गया। जब मोटरवे टूल प्लाजा क्रॉस करते हैं तो वहां कुछ स्टे होता है, तहरीक इंसाफ के लोग एक कसीर तादाद में आगे पीछे होते हैं, कंटेनर रुक जाता है। लेकिन वहां जो वर्कर्स थे तहरीक इंसाफ के, मैं जरा आपको उनका बता देता हूं उनकी फीलिंग्स क्या थी। वो 1 मिनट भी कंटेनर को रोकना नहीं चाहते थे। वो ये नहीं चाह रहे थे कि कंटेनर 1 मिनट भी रुके। कंटेनर रुकता था वो कहते थे चलो चलो चलो, और ड्राइवर को कहते थे, धमकियां देते थे कि चलो आगे चलो। तो ये वर्कर इस हौसले के साथ आए थे कि हमने जाना है डी चौक। इवन कि अगर डीजल डालने के लिए भी कंटेनर खड़ा होता था तो वो कहते थे जल्दी करो। तो जो तहरीक इंसाफ का मार्च होता है वो अब मोटरवे से उतरता है नीचे, इस्लामाबाद की हदूद स्टार्ट हो जाती है। पहली जो फाइट होती है वो होती है 26 नंबर के पॉइंट पे। इस्लामाबाद से मुझे कौन कौन नजर आया पहली रात, क्योंकि शेर अफजल मरवत को जिम्मेदारी दी गई थी। इस्लामाबाद में काफिला दाखिल हो चुका था। 26 नंबर के पॉइंट पे शेर अफजल मरवत साहब नजर नहीं आए। 26 नंबर के पॉइंट पे वही लोग जो बैक से आए थे वो लड़ते रहे और वहां 26 नंबर रात को क्रॉस कर लिया गया। G13 जो पॉइंट है वहां तहरीक इंसाफ का काफिला रुका था और वहां से फिर नेक्स्ट डे काफिला वहां से चला। जब काफिला जाता गया आगे तो सेंटोरस के करीब एक पुल है, वहां पे रुका जाता है। वहां पे जब रुकते हैं तो कारकुनान को ये कहा जाता है कि आपने रेड जोन क्रॉस नहीं करना, आप मतलब आपने रेड जोन में नहीं जाना, डी चौक क्रॉस नहीं करनी आपने, क्योंकि हमारा जो पॉइंट है वो डी चौक है। सो कारकुनान वहां एक कसीर तादाद में थे। इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी ने खिताब किया और कहा कि मैं वो खातून होंगी जो आखिरी वक्त तक आपके साथ रहूंगी, और उन्होंने ये साबित किया। इस हवाले से मैं आपको बताता हूँ। सो काफिला वहां लाखों की तादाद में लोग मौजूद थे और वो काफिला आगे से डी चौक की जानब मुड़ जाता है। डी चौक की जानब काफिला जब जाता है तो वहां कारकुनान इस काफिले जब मुड़ रहा था तो पहले ही डी चौक को जो फतह कर लिया गया या डी चौक पहुंच गए कारकुनान, और वहां उसके बाद बहुत ही ऐसे हालात हुए जो मैं आपको बताना चाहता हूं। एक तो वीडियो आपने देख ली होगी जिसमें एक नौजवान जो दुआ मांग रहा था जिसको धक्का दिया गया। एक वो नौजवान था
اور اس کے علاوہ بہت سے نوجوانوں کو گولیاں لگیں، بہت سے نوجوان زخمی ہوئے۔ وہاں آخری وقت تک بشرا بی بی بھی موجود رہیں اور علی امین گنڈا پور بھی اسی قافلے کے اندر ایک گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے۔ علی امین گنڈا پور بھی تھے، بشرا بی بی بھی تھیں۔ اب ڈی چوک میں کون کون سے لوگ پہنچے جو مجھے نظر آئے؟ پنجاب کے لوگوں کی بھی میں بات کروں گا۔ پنجاب سے سمابیہ طاہر مجھے نظر آئیں، طیبہ راجہ مجھے نظر آئیں، اکارا سے بلال عمر بودلہ ڈی چوک میں نظر آئے، عمیر نیازی نظر آئے۔ اس کے علاوہ پنجاب سے ایک نام خالد خورشید صاحب جو سی ایم رہے ہیں گلگت بلتستان کے، وہ بھی ڈی چوک کے مقام پہ کافی فائٹ کرتے رہے۔ شواز ہیں جو نارتھ کے یوتھ ونگ کے پریزیڈنٹ ہیں، وہ مجھے وہاں نظر آئے، ان کی مکمل ٹیم، ساری جتنی ٹیم ہے یوتھ ونگ کی وہ نظر آئی۔ اس کے علاوہ شاہد ہٹک صاحب وہاں موجود تھے، سہیل افریدی تھے، مینا خان تھے، فضل حکیم تھے، گلظفر خان تھے، ڈاکٹر امجد تھے، شاہ احد تھے، یوسف خان تھے، شوکت بٹی یہ بھی پہنچے تھے اپنے لوگوں کے ساتھ جو حافظ آباد سے ہیں۔ سو یہ وہ تمام لوگ تھے جو مجھے نظر آئے۔ کچھ ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جو میں نے نہ دیکھے ہوں وہاں پر، جو میری ویڈیو میں یا میری آنکھوں کے سامنے نہ آئے ہوں، کیونکہ وہاں لاکھوں لوگ تھے۔ ان لوگوں کو میں نے دیکھا وہاں فرنٹ لائن پر لڑتے ہوئے، ایون کہ وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ٹویٹ کی جاتی ہے شاہد ہٹک کی جانب سے کہ ایک کارکن ان کی ہاتھوں میں شہادت ہوئی اور وہ یہ کہتے کہتے شہید ہو گیا کہ میں اپنی جان دے رہا ہوں، آپ نے عمران خان کو رہا کروانا ہے۔ سو ایسی بہت سی ویڈیوز سامنے آئیں جس میں نوجوان زخمی ہوئے، نوجوان جس میں شہید ہو گئے، بہت سے نوجوانوں کو پیمز ہسپتال میں لے کر جایا گیا۔ یہ تو وہ کردار تھے جو نظر آئے۔ اب ان کردار کی طرف آتے ہیں جو نظر نہیں آئے، کیونکہ پنجاب کو بہت بڑی ذمہ داری دی گئی تھی۔ مینڈیٹ چوری پنجاب کا ہوا تھا، 3 مطالبات تھے، مینڈیٹ چوری، رول آف لا، بے گناہ قیدیوں کی رہائی۔ مینڈیٹ چوری پنجاب میں ہوا تھا، بے گناہ قیدی پنجاب میں ہیں، قانون کی حکمرانی پنجاب میں نہیں ہے، وہاں قانون پامال کیا جاتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں ایسا نہیں ہوتا۔ پنجاب کی پارٹیسپیشن کیا تھی؟ پنجاب، کیونکہ یہ قافلے 2 دن لگے ہیں ان کو اسلام آباد پہنچنے میں، پنجاب کا کوئی یہ قافلہ نہیں پہنچا سوائے 2 قافلوں کے، عمیر نیازی اور ایمان طاہر۔ ان کی ویڈیوز سامنے آ چکی ہیں اسی قافلوں میں۔ باقی پنجاب کا کوئی بھی قافلہ نہیں پہنچا ڈی چوک۔ اب پنجاب کے بہت بہت بڑے نام ہیں، سلمان اکرم راجہ، شیخ وقاص اکرم، لطیف کھوسا، حماد اظہر۔ لاہور کے 43 ایم پی اے ہیں، 14 ایم این اے ہیں، ایک شخص بھی نہیں پہنچا اسلام آباد۔ اگر پہنچا ہے تو ویڈیو دکھائیں۔ اون عباس بپی، زرتاج گل، کوئی بھی اگر پہنچا ہے، زین قریشی، مہربان قریشی، عامر ڈوگر، کوئی پہنچا ہے تو وہ ویڈیو سامنے لے کر آئے۔ پنجاب سے کوئی بھی اس ڈی چوک میں نہیں پہنچا، اور یہ بہت ہی افسوس کا عالم ہے، اور یہ بہت ہی میں اس پہ مذمت کرنا چاہوں گا کہ خیبر پختونخوا کے لوگ پہنچ جاتے ہیں لڑتے ہوئے، پہاڑیاں کراس کرتے ہوئے، کنٹینر کراس کرتے ہوئے پہنچ جاتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں پہنچ جاتے ہیں، پنجاب نہیں پہنچتا۔ پنجاب کا اس تمام معاملے میں جو رول تھا بہت ڈس اپوائنٹنگ تھا۔ پنجاب نہیں پہنچا، پنجاب کی لیڈرشپ نہیں پہنچی، پنجاب کے لوگ نہیں پہنچے۔ لاہور سے، گجرانوالا سے، کوئی بھی حلقہ اٹھا کے دیکھ لیں، فیصل آباد کا حلقہ اٹھا کے دیکھ لیں، وہ انٹرچینج تک پہنچتے ہیں۔ لاہور کے حلقوں کی ریلیاں نکالیں تو وہ بائکوں پہ جاتے ہیں تھوڑی دیر، پھر غائب ہو جاتے ہیں۔ اس طرح نہیں کہا گیا تھا عمران خان کی طرف سے۔ عمران خان کی طرف سے کہا گیا تھا کہ آپ نے ساتھ 5-5 ہزار لوگ لے کر آنے ہیں، لیکن کوئی ایک بھی لے کر نہیں پہنچا۔ سو میرا کام تھا بتانا، اب آپ کا کام تھا فیصلہ کرنا، آپ کا کام تھا اس حوالے سے سوچنا کہ یہ کیوں ہوا، کیسے ہوا۔ سو میں نے وہ کردار بھی آپ کو بتا دیے جنہوں نے فائٹ کی، وہ کردار بھی آپ کو بتا دیے جو وہاں لڑتے رہے، وہ کردار بھی آپ کو بتا دیے جو نہیں پہنچے۔ پنجاب کے 2-3 نام ہیں جو پہنچے ہیں، جو میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ پنجاب کے ناموں سے ایک دفعہ پھر میں ریپیٹ کر دوں: ایمان طاہر صادق، اس کے علاوہ بیرسٹر عمیر نیازی، جمال احسن خان نیازی، شوکت بٹی، بلال عمر بودلہ، یہ وہ تمام لوگ ہیں پنجاب کے جو وہاں پہنچے۔ باقی میں نے نہیں دیکھے۔ ان میں قافلے جو تھے وہ میں نے آپ کو بتا دیے جن جن کے قافلے تھے۔ سو یہ تمام صورتحال تھی اس مارچ کے حوالے سے۔ باقی کیا ہوتا ہے، کیا صورتحال ہوتی ہے اس ٹائم، جو نوجوان شہید کیے گئے، کتنے نوجوان ہیں، کیا فگر آ رہا ہے، کتنے نوجوان گرفتار ہیں، کیا چیزیں ہیں، ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھیں گے، ساری چیزیں آپ کو بتائیں گے کہ تحریک انصاف کی اس پہ کیا حکمت عملی ہے نیکسٹ بلاگ میں۔ اب آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ کردار کس کا کیا کردار تھا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔